अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज एक अहम वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। वो ये है कि अल-हुदा इंटरनेशनल अल-हुदा के बानी मेरी मोहतरमा अज़ीज़ा मुक़द्दसा, मेरी माँ समान, मेरी बहन समान, मेरी उस्ताद समान, क्योंकि मैं कुछ अर्सा उन्हें सुनता रहा, अब मैंने सुनना छोड़ दिया है। इसका रीज़न मैं बताऊंगा। मोहतरमा डॉक्टर फरहत हाशमी हाफिज़हुल्लाह, अल्लाह पाक आपकी मेहनतों को कबूल फरमाए। लेकिन मेरी एक राय और आपके इस सोशल मीडिया पर बयान डालने पर मेरा इख्तलाफ है। कहते हैं कि सच कड़वा होता है, ये बकवास करते हैं। सच कड़वा नहीं होता, हमारा लहजा, हमारा कहने का अंदाज़ सख्त होता है। मेरी माँ सम्मान, मेरी बहन सम्मान, मेरी 5 बेटियां हैं। उनकी उम्र अगर मिलाई जाए तो वो उनकी उम्र तक 60-70 साल या 55 साल 50 साल मेरा अंदाज़ा है पहुंच जाएंगी। तो मेरी बेटी भी है। मैं मेरी बेटी, बड़ी बेटी जो है, उसको सामने रख कर ये नसीहत कर रहा हूँ। और ये मेरा मशवरा है, नसीहत नहीं है। छोटा मुँह बड़ी बात, ये नसीहत नहीं है, ये मेरा मशवरा है। मैं एक अहले हदीस उलमा का खादिम हूँ, लेकिन जो गलती हमारे भी करेंगे तो इंसान हैं, तो मैं उनको मुअद्दिबाना गुजारिश करके आगाह करता हूँ। अल्लाह पाक मेरी गलतियों को ताईं भी माफ़ फरमाए। मैं कुछ अर्सा डॉक्टर साहिबा को सुनता रहा। सुनने के बाद मेरे दिल में मलाल, मेरे दिल में ऐसा शौक़ पैदा हुआ कि मैं इनको मिलूं। जब उनका लहजा जो है, आगे बैठी बेटियों को, बहनों को लहजा इस्तेमाल करती हैं, तो उससे इंसान को जो है दिल में कशिश होती है। तो इसी आवाज़ के हवाला से कल मैं गुज़िश्ता दिन, एक कारी साहब हैं अहले हदीस हमारे मोहल्ले के, मैंने उनसे पूछा कि आपकी क्या राय है कि ये जो सोशल मीडिया पर डॉक्टर साहिबा आवाज़ के हवाले से कहते हैं आवाज़ का पर्दा नहीं है, इसीलिए अगर आवाज़ का पर्दा होता तो अल्लाह ने क्यों फरमाया कि अगर कोई दस्तक दे तो उसको नरम लहजे में जवाब ना दो, उसको सख्त लहजे से जवाब दे सकते हो। अगर इसका पर्दा हो तो अल्लाह हुक्म ना फरमाते। मैंने कहा आपकी अकल की मत मारी गई है। आप कारी साहब हैं, लेकिन मुझे ये बताएं कि ये बयान नरम लहजे से होता है और वो तलख कलामी से जवाब दिया जाता है। तो अल्लाह ने वहाँ का क्या फरमाया कि नरम लहजे से, धीमी धीमी आवाज़ से उसको अगर कहोगे मेरे भाई, या जी आप कहाँ से आए हैं, जी आप बैठक में बैठे हैं, चाय वगैरह पिलाती हूँ, पानी पिलाती हूँ, तो इस पर उलमा फरमाते हैं उसके दिल में जो है तमा पैदा होगा, लालच पैदा होगी। उसकी आवाज़ धीमी, प्यारी, मीठी, धीमी आवाज़ सुनकर उसके दिल में तमा पैदा होगा, उसके दिल में रोग पैदा होगा। तो इसीलिए जो है अल्लाह ने तलख कलामी का जवाब दिया है, फरमाया है कि तलख जवाब दो। वो नहीं बैठे भाई, वो जब आ जाएंगे तब मिल लीजिएगा या फिर फ़ोन पर रब्ता करके आइएगा। बस दैट्स ऑल, यही अल्फाज हैं। तो यहाँ जो है मैं एज ए मर्द, अल्लाह ने मर्द की जो औरत की आवाज़ सुनने पर जो दिल में तमा उभरता है, अल्लाह की आयत की जो तशरीह है, मैंने उस दिन से पहचान ली है। जब मैंने डॉक्टर साहिबा का बयान सुना, मुझे शौक़ पैदा हुआ कि मैं बार बार सुनूं। मुझे अल्लाह पाक माफ़ फरमाए। शैतान जो है कई वसवसे डालता था, मेरी उस गलती को अल्लाह पाक माफ़ फरमाए। मैं ये बात अपनी न करता,
میں قرآن پاک کی آیت کی تشریح بن کر سامنے آیا ہوں، کیونکہ اللہ نے مرد کے روگ کو بیان فرمایا ہے، اللہ نے مرد کو بنایا ہے، عورت کو بنایا ہے، تو اللہ پاک جانتے ہیں کہ دھیمی آواز سے اس کے دل میں طمع اور لالچ ابھر سکتی ہے۔ باپ کو پتہ ہوتا ہے میرا بیٹا کس نہج اور کس طبیعت کا ہے، تو اللہ کو بھی پتہ ہے جب بنایا جو اس نے ہے، میرے دل میں طمع اور لالچ ہوتی کہ میں ان کو ملنے کا شوق رکھتا کہ اسے ملا جائے۔ میری بہن ہے، میں بار بار کہہ رہا ہوں، میری بہن ہے، میری ماں سمان ہے، میری استاد سمان ہے، میں معافی چاہتا ہوں اللہ سے بھی جتنے دن میں نے گناہ کیا۔ ڈاکٹر صاحبہ اگر حدیث سے ثابت نہیں تو یہ بات تقوی کے خلاف ہے کہ آپ سوشل میڈیا پر ایسے جو ہے اگرچہ پردے میں آ کر بھی آپ جو ہے آواز کا پردہ جو ہے یہ نہ سمجھیں تو تقوی کے خلاف ہے۔ میری بات کو کنڈم نہیں کریں گے، آپ میری بات کو اگنور نہیں کریں گے، یہ تنقید نہیں ہے، یہ اصلاح ہے۔ میں اپنی بہن سمجھ کر، میں اپنی ماں سمجھ کر یہ مشورہ دے رہا ہوں کہ خدا را آپ اجماع امت کو بھی مانتی ہیں، تو اگرچہ آپ جماعت اسلامی کی ہیں تب بھی میری بہن ہے، میری ماں ہے، اگرچہ جماعت اسلامی کی ہیں یا پھر جماعت اہل حدیث سے تعلق رکھتی ہیں تب بھی میری ماں اور بہن ہے۔ تو میں مؤدبانہ گزارش کروں گا کہ جب سے میں نے آپ کا بیان سنا، آج میں نے بیان کیوں کیا، اس بات کو دل سے نکالا کہ یہ بات جو ہے مرد ہی سمجھ سکتا ہے، سمجھا سکتا ہے کہ طمع و لالچ دل میں ابھرتی ہے یا نہیں ابھرتی، کیونکہ اللہ نے مرد کا ذکر کیا ہے کہ جب مرد دستک دے باہر تو عورت کو دھیمی آواز سے جواب نہیں دینا چاہیے بلکہ تلخ کلامی سے جواب دینا چاہیے، کیونکہ اللہ جانتے تھے دل میں روگ اور طمع اور لالچ ابھر سکتی ہے۔ تو اسی لیے قرآن پاک کی آیت کا مفہوم بن کر میں آپ کے سامنے آیا ہوں۔ اللہ پاک میری کمیاں کوتاہی بھی معاف فرمائے۔ میں بار بار میرا دل خون کے آنسو رو رہا ہے کہ آپ میری بات کو کیسے لیں گی، آپ میری بات کو کیسے لیں گی۔ سوشل میڈیا پہ ایسے کمینے لوگ بھی موجود ہیں جو شارٹ کلپ بنا کر سیاق و سباق کو چھوڑ کر ویڈیو ڈال دیتے ہیں کہ جی اس نے جو ہے چھترول کی ہے، اس نے جی اس کی تنقید کی ہے۔ ڈاکٹر صاحبہ کے چاہنے والے گالیاں دیں گے اور دوسرے جو ان کے خلاف ہیں وہ ویڈیو ڈال کر کاٹ کر اپنے مطلب کی سیاق و سباق چھوڑ کر وہ گالیاں دیں گے، جی یہ دیکھیں اس نے چھترول کی ہے، صوفی نے، ملا نے۔ میں کوئی عالم نہیں ہوں، میں کوئی قاری نہیں ہوں، میں ایک علماء کا خادم ادنا انسان ہوں۔ اللہ پاک میری کمیاں کوتاہیاں بھی معاف فرمائے۔ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ میں نے اللہ غلطیاں نہیں غلطوڑ کیے ہیں، یا اللہ مجھے معاف فرما۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم۔ آمین آمین یا رب العالمین۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔